Assalamu alaikum, dear students. How are you? I hope you are fine, safe and sound, or stay blessed with the blessing of Allah. I am Professor Zishan Shakar. Welcome all of you, Superior Learning Management System. Dear students, हमारा नॉवल चल रहा है. हमने कल चैप्टर नंबर 15 जो था वो डिस्कस किया था. उसका जो इम्पोर्टेंट पॉइंट थे वो कल मैंने आपके साथ शेयर किए थे, जिसमें हमने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का जो था वो जिक्र किया था. उसके बाद आपको स्टिंक मर्चेंट एक करेक्टर जो था उसके बारे में मैंने आपके साथ शेयर किया था, और इसके अलावा बताया गया था कि नया हेडमास्टर जो है वो आ जाता है और मिस्टर जिप्स जो है वो सेकंड टाइम जो है वो रिजाइन कर देते हैं. आज हम इस चैप्टर के जो इम्पोर्टेंट सिनोनिम्स जो हैं वो आपके साथ जो है मैं शेयर करूंगा. उसमें नंबर 1 है श्रैपनल. तो पीसेस ऑफ मेटल बोलते हैं, धात के जो टुकड़े होते हैं, मेटल पीस या शेल्स ऑफ द बम. डग आउट्स, खोदना जो है, या खंदक वगैरह, शेल्टर, रिफ्यूज, रिट्रीट. रिवर्बरेटिंग, गूंजती हुई, रिसाउंडिंग, इक्विंग, कॉन्जुगेशन, गर्दान करना, कॉम्बिनेशन, ग्रुपिंग, बॉन्डिंग. स्नफ्ड आउट, तो किसी चीज का खत्म हो जाना, एक्सटिंग्विश्ड, डिस्ट्रॉयड, डिटेरोरेटेड. वॉलंटियर, रजा कराना तौर पे, अपनी मर्जी से. ऑफर, प्रेजेंट, कम फॉरवर्ड, विलिंगली. डॉटलेस, नडर, बेबाक, बोल्ड, करेजियस, ब्रेव. इम्पूडेंट, गुस्ताख किस्म का. ब्लेटेंट, चीकी, बोल्ड, मिसबिहेवियर, इंसोलेंट. एम्बेलिश्ड, किसी चीज को बढ़ा चढ़ा के बयान करना. एडॉन्ट, एग्जैजरेटेड, डेकोरेटेड. लेजेंड, दास्तान, हीरो, सेंट्रल कैरेक्टर. स्टम्बल, डगमगाना, लड़खड़ाना. फॉल, लिंपिंग, स्टैगर. क्वेंटली, अजीबोगरीब तरीके से. स्ट्रेंजर, ओल्ड, एंटीक. इम्प्लोर्ड, दरख्वास्त करना, रिक्वेस्टेड, आस्क. डेकोरेट, अनाउंस, डिक्लेयर्ड. क्रॉस्ड आउट, कैंसल्ड और नलिफाइड. जी स्टूडेंट्स, तो अब हम इस चैप्टर के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो है बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से वो डिस्कस करेंगे. इसमें पहला क्वेश्चन है कि हाउ डिड जिप्स टेक हिज लोअर फोर्थ क्लास ड्यूरिंग एन एयर रेड. जब हवाई हमला हो रहा था, शेलिंग हो रही थी, तो जिप्स ने कैसे अपनी क्लास जो थी वो ली थी, कैसे उसको टैकल किया था. मिस्टर जिप्स वाज टेकिंग हिज लोअर फोर्थ क्लास इन लैटिन. तो मिस्टर जिप्स जो था वो अपनी लोअर फोर्थ क्लास ले रहा था लैटिन के व्हेन एयर रेड स्टार्टेड, कि जब हवाई हमला जो था वो शुरू हुआ था. ही कंटिन्यूड हिज क्लास बोल्डली, कि उन्होंने बहादुरी से अपनी क्लास लेना जारी रखी थी. व्हाइल द बॉयज वर नर्वस, जबकि स्टूडेंट जो थे वो बहुत ज्यादा घबराए हुए थे, परेशान थे. He remained calm, वो पुरस्कून रहे during the shelling के दौरान. He even found some old tags, हत्ता कि उन्हें कोई पुराना मुहावरा मिल गया था to explain the situation, इस सूरत हाल को explain करने के लिए. Second question है who was Stink Merchant, या what was Burrow called. Burrow was a pale, lean, medically unfit science master. तो वो एक जर्द कलर का दुबला पतला और मेडिकली यानी बीमार साइंस टीचर था, जिसका निक नेम जो था वो स्टिंक मर्चेंट था. जिप्स कंसिडर्ड ऑल द साइंटिस्ट एंड कंट्रीज, जिप्स तमाम साइंसदानों को, ममालिक को स्टिंक मर्चेंट समझता था, जो इस वार वेपन्स को, न्यूक्लियर वेपन्स को जो था वो प्रिपेयर करते थे. व्हाट हैपेंड ऑन 11 नवंबर 1918, के 11 नवंबर 1918 को क्या हुआ. वर्ल्ड वार जो थी, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो थी वो 11 नवंबर 1918 को जो था वो खत्म हुई थी. A whole day was declared, पूरा दिन जो था वो छुट्टी का करार दिया गया. किचन स्टाफ was asked, पर्ची खाने के पहले से कहा गया
کہ ٹو پرووائڈ اے لارج میل کہ وہ زبردست قسم کا کھانا مہیا کریں. دیر واز مچ چیئرنگ اس دن بہت زیادہ نعرے لگائے گئے, سنگنگ کی گئی اور بریڈ فائٹنگ تھی اکراس دا ڈائننگ ہال کے اندر. When did Chips send his resignation? چپس نے کب اپنا ریزگنیشن جو تھا بورڈ آف گورنر کو دوسری مرتبہ بھیجا تھا. He sent his resignation to the board of governors on the night of November 11, 1980. تو 11 نومبر 1918 کی رات کو اس نے ریزائن کر دیا تھا because he got ill کیونکہ وہ بیمار ہو گیا تھا. Moreover اس کے علاوہ he thought اس نے سوچا کہ Brookfield did not need him after the war کہ جنگ کے بعد اب بروکفیلڈ میں اس کی ضرورت جو تھی وہ نہیں تھی. How was the war victory celebrated at Brookfield? کہ بروکفیلڈ کے اندر جو تھی وار کیسے سیلیبریٹ کی گئی تھی, اس کی جو وکٹری تھی. فرسٹ ورلڈ وار ended 11th of November 1980. چنانچہ 11 نومبر 1918 کو جنگ ختم ہوئی تھی. برٹن اینڈ اٹس allies کہ برطانیہ اور اس کے اتحادی جو تھے ان کو فتح حاصل ہوئی تھی. بروکفیلڈ celebrated the end of the war. بروکفیلڈ نے جو تھا جنگ کو سیلیبریٹ کیا تھا بائی ڈکلیئرنگ اے ہالیڈے کہ پورا دن جو تھا اس نے چھٹی کا اعلان کیا. کچن سٹاف باورچی خانے کا عملہ جو تھا ور امپلورڈ ان سے درخواست کی گئی کہ ٹو پرووائڈ ایز چیئرفل اسپریڈ وار ٹائم کہ جنگ کے دوران جتنا وہ راشن مہیا کر سکتے ہیں اس دوران مزیدار قسم کے کھانے جو ہیں وہ پرووائڈ کریں. There was much cheering, singing. اس دن بہت زیادہ گیت گائے گئے, بہت زیادہ خوشیاں منائی گئی اور بریڈ فائٹنگ کا مقابلہ بھی جو تھا وہ ڈائننگ ہال کے اندر ہوا تھا. Why did Chips resign at the end of the World War? چپس نے کیوں ریزائن کر دیا تھا اور کوئی اس نے فیئرویل پریزنٹیشن پارٹی نہیں لی تھی. آفٹر وار جنگ کے دوران چپس فیل ill. چپس جو تھا وہ سانس کی بیماری کی وجہ سے بیمار پڑ گیا تھا. He had already sent his resignation to the board of governors. لیکن وہ پہلے ہی جو تھا 11 نومبر 1918 کو جو تھا بورڈ آف گورنر کو اپنا استعفیٰ بھیج چکا تھا. ایٹ دس اوکیزن اس موقع پہ he did not accept farewell presentation. اس نے کوئی الوداعی تحائف نہیں لیے as he was acting head not permanent one کیونکہ وہ acting head تھا, permanent نہیں تھا. What do you know about Maynard? آپ مینرڈ اسٹوڈنٹ جو تھا اس کے بارے میں کیا جانتے ہیں کہ he was a chubby کہ وہ ایک گول مٹول dauntless نڈر قسم کا and impudent اور تھوڑا سا گستاخ قسم کا جو تھا وہ اسٹوڈنٹ تھا. Chips recorded his reading during heavy bombing around Brookfield کہ جب بروکفیلڈ پہ شیلنگ ہو رہی تھی, بمبنگ ہو رہی تھی, اس دوران جو تھا اس اسٹوڈنٹ نے والنٹیئر جو تھا خود آگے بڑھ کے پڑھنا جو تھا وہ شروع کیا تھا. جی فرینڈس, تو یہ ہمارا چیپٹر نمبر 15 تھا. اس کے آج میں نے آپ کے ساتھ جو امپورٹنٹ سینونیمز جو تھے وہ شیئر کیے ہیں. اس کے علاوہ جو اس کے امپورٹنٹ کوسچن آنسر جو تھے وہ میں نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کیے ہیں. فرینڈس کل ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے ہم اپنا چیپٹر نمبر 16 جو ہے وہ ڈسکس کریں گے. اس کے جو امپورٹنٹ پوائنٹ آف فیچرز جو ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو وش یو بیسٹ آف لک. اللہ حافظ. تھینک یو اینڈ شکریہ.